कभी कभी दिल नहीं करता कि आज कुछ काम करें। घर के काम करते हैं, डेली करते हैं, लेकिन कभी ऐसा होता है कि आज बस कोई आए और काम कर जाए। बस दिल करता है नाश्ता करे और आराम करे, क्योंकि हमारी औरतों की कौन सा छुट्टी होती है। ना कोई ईद पर ऑफ होता, ना कोई संडे हमारा ऑफ हो, ना कोई फ्राइडे ऑफ हो। तो हम भी तो फिर थक ही जाती है। आज मेरी भी कुछ ऐसी हालत थी कि मेरा बिल्कुल नहीं दिल कर रहा था कि मैं काम करूं, और नाश्ता करने के बाद यही था कि सो जाऊं। तो आज बहुत सारी औरतों को मैं कुछ टिप्स बताऊंगी, जिससे मैं काम, जब मेरा दिल नहीं करता तो मैं काम कैसे स्टार्ट करती हूँ। तो चले चलते हैं फिर। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों। तो आज मैं अपनी वीडियो में, हम सब ही औरतें इसमें शामिल हैं कि सबके लिए टिप्स है। कोई मुझसे भी अच्छी टिप्स शायद कि आपको दे सके, लेकिन मैं अपने आप को जब मैं मोटिवेट करती हूँ ना, जब दिल ना करे काम करने को, वही आपके साथ शेयर करूँगी। काम तो डेली करते, बहुत शौक से करते, चाहे गर्मी हो, सर्दी हो, ईद हो, कोई त्यौहार हो, काम तो करते। लेकिन कभी कभार ऐसा दिल करता है कि नाश्ता करे और आराम से लेट जाए। जब उठे तो हमारा घर साफ़ सुथरा हो, नीट एंड क्लीन हो। तो फिर मैं ये करती हूँ। तो जब मेरा दिल ना करे, सबसे पहले तो मैं खुद को चैलेंज देती हूँ कि 8 बजे 9 बजे तक मैंने घर के सारे काम करने हैं। फिर वो एक खुद को चैलेंज देना होता है। तो उसी भागम भाग में कोई 9 बजे से कोई 10-15 मिनट ऊपर हो जाते हैं, लेकिन काम हो जाता है। दूसरे नंबर पर, अगर आपका फिर ऐसे आप चैलेंज भी ना एक्सेप्ट करें, तो आप ऐसा करें, कोई मोटिवेशनल वीडियो देख लें जिसमें औरतें मेहनत कर रही है, अपने घर को साफ़ सुथरा कर रही है, घर संवार रही है। बस आप मोबाइल उठाएं, वो वीडियो देखें, और आपका खुद ब खुद दिल करेगा कि हम भी अपने घर को नीट एंड क्लीन कर लें, और फिर सुकून से बैठें। सुबह को उठ के आपने सबसे पहले, अगर आपका दिल ना भी करे, चले मोटिवेशनल वीडियो देख लिए, बस मोबाइल छोड़ दे। कभी आपने मोबाइल लेकर बैठना नहीं है। ये देखिए, मैंने भी आज बस दिल नहीं कर रहा था। किचन नीट एंड क्लीन किया, तो उसके बाद मेरे हस्बैंड अचार डालने के लिए आम ले आए, तो उनको मैं धो के फैला दूंगी। और आज मैंने वो काम कर दिए जो मेरे 3-4 दिन से पड़े थे, जिनको करने को मेरा दिल भी नहीं चाह रहा था। तो कपड़े भी प्रेस किए, और बहुत ज़्यादा माशाल्लाह प्रेस किए। खाना बनाया, और फिर गेस्ट आए, उनके लिए खाना बनाया। तो सब कुछ किया। बस एक मरतबा ठान लिया कि करना है, ये तो चैलेंज दिया खुद को। एक काम किया, दूसरे को खुद ब खुद दिल किया, तीसरे को दिल किया, चले अच्छा ये भी कर लेती हूँ, ये भी कर लेती हूँ। आपने सुबह उठ के नाश्ते के बाद आपने बिल्कुल नहीं बैठना। आपने मैं भी हूँ ना, मैं अगर मोबाइल लेकर बैठ रहा हूँ किसी का व्लॉग देखने के लिए, तो सुस्ती पड़ जाती है। तब मेरा दिल नहीं करता कि आज मैं कोई काम नहीं करना। आपने बस ये करना है, नाश्ता करने के बाद फौरी किचन में घुस जाना है, बर्तन वॉश करने हैं। बर्तन के बाद आपका दिल करेगा मैं शेल्फ़ वगैरह सब साफ़ कर दूँ। उसके बाद आपका दिल करना है मैंने किचन भी धो लूँ। किचन के बाद जब आप कमरे में आएंगे, ये देखिए मेरे कमरे की हालत, कपड़े प्रेस करने वाले पड़े बाहर के, सारी मैंने क्लीनिंग कर ली। आज मैंने सोचा, क्योंकि इस रूम में ही मैंने कपड़े प्रेस करने होते हैं, कि कपड़े प्रेस करने के बाद फिर मैं ये कमरा नीट करूँगी, और उसके बाद खाना शाना बनाऊंगी। खुद को फिर मैंने चैलेंज दिया क्लीनिंग करने के बाद कि अब मैंने खाना, दोपहर का खाना बनाने से पहले कोशिश तो यही करनी कि सारे कपड़े अपने प्रेस कर लूँ। लेकिन फिर यही है कि बहुत माशाल्लाह आज मैंने कपड़े प्रेस किए, लेकिन मेरे रह गए थे, वो मैं इंशाल्लाह अब कल को करने, मैंने कल की क्लीनिंग के बाद मैं अपने खुद के कपड़े प्रेस करूँगी। तो बस आपने किचन क्लीन नीट एंड क्लीन कर लेना, और उसके बाद फिर आपको ये होना है कि मैं काम करती जाऊँ, मैं ना बैठूँ। मोबाइल को अपने हाथ तक नहीं लगाना, क्योंकि जब हम मोबाइल या टीवी के सराहने बैठ जाए, तो बस फिर हमारा काम बिल्कुल भी नहीं करने को दिल करना, फिर सुस्ती पड़ती है, नींद आती है। ये देखिए माशाल्लाह से कितने कपड़े मैंने प्रेस किए। क्यों, आज मेरा दिल ही नहीं कर रहा था, लेकिन उसके बावजूद जब मैंने खुद को चैलेंज दिया कि ये काम मैं इतने टाइम तक कर लूँगी, तो वह अल्हम्दुलिल्लाह से कर भी लिया।
بس یہ سوچ لیں کہ صرف اگر زیادہ کام ہو تو زیادہ سے زیادہ 2-3 گھنٹے لگ جاتے ہیں، اگر بہت زیادہ کام ہو، لیکن 1-1.5 گھنٹے کے بعد کام مکمل ہو جاتا ہے۔ دوپہر کا کھانا اگر آپ لوگ نہیں تیار کرتے تو پھر اس کے بعد دیکھیں نا، اگر جلدی کلیننگ ہو جائے۔ یہ میری بیٹی کے بھی میں نے کپڑے پریس کر کے ہینگ کر دیے، اپنے بچوں کے، اپنے ہسبینڈ کے، بس میرے رہتے تھے۔ آپ یہ دیکھیں نا، اگر ہم 2-3 گھنٹے ناشتے کے فوری بعد ہم کام کر لیں تو ہمارا سارا دن ہم فری ہوتے، اس میں پھر ہم لیٹے، بیڈ پہ لیٹے، موبائل پکڑو اور دیکھو، موبائل پکڑو اور باتیں کرو رشتہ داروں سے جتنا چاہیں۔ موبائل کو ہاتھ نہیں لگانا، اپنے بیٹھنا نہیں ہے، ناشتے کے فوری بعد آپ نے اٹھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور بس موٹیویشنل ویڈیو دیکھنی ہے۔ میں تو یہی کرتی ہوں، جب میرا دل نہ کرے تو موبائل اٹھا کے بس کوئی ایسا ولاگ نکالتی ہوں جس میں عورتیں ہلکان ہو رہی ہوتی ہے کام کرتے ہوئے۔ پھر میرا دل کرتا ہے کہ نہیں، میرا گھر گندا ہے، میں کیسے بیٹھ جاؤں؟ آج میں نے کام کر کے ہی بیٹھنا ہے، اور بہت کام لیکن میرے ساتھ یہ ہوتا ہے۔ گھر گندا ہو نا، یہ میرے بس کپڑے رہ گئے، یہ میں انشاءاللہ کل کی ڈیٹ میں کلیننگ کے بعد پریس کروں گی۔ کچن میں آتی ہوں، کپڑے پریس ہو گئے، کھانا تیار کرتی ہوں، تو تقریباً 1-1:30 بجے تک میرا کھانا بھی ریڈی ہو جاتا ہے، کپڑے بھی پریس ہوتے ہیں، کلیننگ بھی ہوتی ہے۔ اور جو اچار ہے وہ میں آپ کو کل والی ویڈیو میں دکھاؤں گی کہ میں کیسے بناتی ہوں۔ میں وہ کام بلیو کرنے لگی ہوں گھر کے، جو میں نے شادی سے پہلے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں یہ کام کروں گی۔ میری شادی کو 16 سال ہو چکے ہیں الحمدللہ، اللہ تعالیٰ سب کی سلامتی رکھے۔ تو 16 سال پہلے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، مجھے ایک روٹی بھی نہیں صحیح طریقے سے بنانے آتی تھی، ہاں باقی کھانا وغیرہ میں اچھا بنا لیتی تھی شروع سے۔ تو کپڑے میں نہیں واش کرتی تھی، مجھے نہیں کرنے آتے تھے۔ تو اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں، اچار، ساگ، جو میں نے کبھی نہیں بنایا تھا، لیکن اب کرنا پڑتا ہے، شادی کے بعد یہ سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ تو بس یہ دوپہر کے کھانے کے بعد پھر یہ تھا کہ گیسٹ آئے تھے، گیسٹ میں کیا، میرے ہسبینڈ کے بھائی آئے تھے، تو ان کے لیے پھر بس کھانا بنایا۔ اب یہ دیکھیں، نہ چاہتے ہوئے بھی، دل نہ کرتے ہوئے بھی، میرے سارا دن کا کام بہت اچھا گزرا، بہت اچھا کام کرتے کرتے میرا دن گزرا۔ اگر کوئی دن، اول تو ایسا کوئی دن نہیں ہوتا، کبھی یہ ہونا کپڑے بھی پریس کیے پڑے ہو، واشنگ لگانے والی بھی نہ ہو، کلیننگ بھی صبح کو ٹائم پہ ہو جائے، تو اس کے علاوہ کبھی یہ ہوتا ہے کہ کھانا بھی ایکسٹرا کبھی بن جاتا ہے ایک دن پہلے، تو پھر میرا دن سارا دن بیڈ پہ لیٹے لیٹے بہت مجھے عجیب اپنے آپ سے الجھن ہونے لگ جاتی ہے کہ سارا دن ایسے لیٹی رہتی ہوں، دل کو عجیب سا لگتا ہے کہ جیسے میں بیمار ہوں۔ تو بس یہ تندرستی ہے ہماری، یہ ہماری خوشیاں ہے، اللہ تعالیٰ نے جو کام جس کو سونپا ہے نا، اس کو اللہ تعالیٰ نے اس میں وہ اس کی بہتری کے لیے ہے، اور ہم اس کام کو اچھے سے سر انجام دیں تو ہم بہت اچھی زندگی اپنی گزار سکتے ہیں۔ بس یہی ہے کہ آپ نے ناشتے کے بعد بیٹھنا نہیں ہے، کام سٹارٹ کر دینا ہے۔ چکن کا سالن بن گیا تھا، اس کو میں نے پھر کڑاہی میں ڈال کے اچھے سے بھنائی کر کے، اس کو اچھے سے ڈیکور کر کے پیاز کے ساتھ، پھر ہم سب نے بیٹھ کے نیچے روم میں اے سی آن، کیونکہ اے سی نیچے والے روم میں ہے، تو اے سی آن کر کے ہم نے پھر ادھر بیٹھ کے کھانا کھایا۔ بہت ہی مزہ آیا اور بہت ہی اچھا لگا کہ جب سارے بہن بھائی بیٹھے ہو نا کھانا کھانے کے لیے تو دل خوش ہو جاتا ہے، چاہے ایک ڈش ہو چاہے بہت زیادہ ہو، پیار ہونا چاہیے تو اتنے سے کھانے میں بھی بہت اچھا لگتا ہے۔ ہاں اگر زیادہ کھانا بنانا ہو تو وہ بھی میں منٹوں میں بنا سکتی تھی، لیکن یہ ہے کہ آج دل کر رہا تھا چکن کو، اور چکن کو پھر میں نے اس انداز میں بنایا۔ اور چکن آپ نے دیکھا ہوگا بناتے بناتے میں نے دودھ کے ساتھ بھنائی کی، جب دودھ کے ساتھ چکن کی بھنائی کی جاتی ہے وہ بہت ہی مزیدار بنتا ہے۔ آپ کے ساتھ پراپر ریسپی شیئر کروں گی اگر آپ نے مجھے بولا تب۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔